एक ही मुल्क है, एक ही मुल्क का कानून है, आइन भी एक है और हुकूमत दोनों सूबे में एक ही पॉलिटिकल पार्टी की है। एहतजाज है, एहतजाज कई किस्म के हो सकते हैं। फिलहाल तो हमने लॉन्ग मार्च का कहा था। हमने कभी पहले भी हम गिरफ्तारी से नहीं कतराए और यहाँ पर आए, इतना बड़ा फैसला किया। अगर गिरफ्तारी से डरते तो शायद अब हमारे प्लेटलेट्स भी कम हो जाते, कोई बीमारी का बहाना करके हम यहाँ से चले भी जाते। ये इलाका वनरेबल इलाका है और एक आध अटेम्प्ट तो हो चुके हैं हम पे, और इससे पहले यहाँ पर कई वाक़यात हो चुके हैं। खुदा न खास्ता कोई इस तरह का वाक़या फिर होता है, पहले की वाक़यात की ज़िम्मेदार हुकूमत है और सूबाई और मरकज़ी हुकूमत जो है ना, ये सब इसके ज़िम्मेदार होंगे। हम यहाँ पर निकले 24 तारीख को हमने अनाउंस किया, हुकूमत की तरफ से कोई रब्ता नहीं हुआ। 28 को जब हम बाकायदा वर्ड से रवाना हुए तो होम सेक्रेटरी ने मुझसे रब्ता किया कि जी क्या प्लान है। तो प्लान तो हमारा ये है, आज निकल रहे हैं हम। पहुँचेंगे जब कोयटा में हमारा प्रोग्राम था असेंबली के सामने धरना देना। जब हम वहाँ से रवाना हुए तो उन्होंने रास्ते में जो रोडें अटकाना शुरू कर दिए, रोड ब्लॉक किया। यहाँ पे तो देखा तो 10 दिन से पहिया जाम है। सूबाई और मरकज़ी हुकूमत की जॉइंट वेंचर से यहाँ पे मुकम्मल पहिया जाम रखा गया है, कंटेनर रखे गए हैं। पहली जब उनकी हमारी बात हुई, उन्होंने कहा जी आप आएँ और शावानी स्टेडियम में जलसा करके चले जाएं। हमने बोला हम जलसा करने नहीं आए, हम धरना देने आए। मैं उसको ये जवाब देना चाहता हूँ, अख्तर मेंगल साहब बलूचिस्तान के लिए, बलूच कौम के लिए नासूर हैं। वो दहशत गर्दों का एक सरगना है और आलमी कुव्वतों का एजेंट और साम्राज्य कुव्वतों के इशारे पे इस सूबे के तबाह बर्बाद करना चाहते हैं। हम अदब और एहतराम के साथ अख्तर मेंगल साहब को ये बताना चाहते हैं कि वो अपनी ज़ुबान को कंट्रोल करें। हम मज़म्मत करते हैं उसकी हम शदीद अल्फाजों में मज़म्मत करते हैं। हम लोग ने बलूचिस्तान के बलूची रिवायात को पामाल नहीं की, उस रिवायात को कायम रखा, इज्जत और एहतराम का। अगर कोई इज्जत और एहतराम के रास्तों को बंद करता है तो फिर हम भी खामोश नहीं बैठेंगे, फिर उसको उसी ज़बान में हम जवाब देंगे। अख्तर मेंगल हुकूमत बलूचिस्तान से बैक डोर पे और फ्रंट डोर पे बात करते रहे। हम आज भी चाहते हैं कि दहशत बलूचिस्तान के अंदर अमन हो और दहशत गर्दी का खात्मा हो। अख्तर मेंगल की पार्टी वर्ल्ड यूनियन काउंसिल की एक पार्टी है, एक MP है, उसकी हैसियत एक यूनियन काउंसिल की, आधे यूनियन काउंसिल की है। आज वो दहशत गर्दों की सरपरस्ती करते हैं। बलूचिस्तान के अंदर खवातीन को के पीछे छुपते हैं। 3 MPO के उसके वारंट गिरफ्तारी है अख्तर मेंगल के, छुपा हुआ है। उसको कहा कि भाई हम आपको बाइज्जत तरीके से शावानी स्टेडियम देते हैं, आप आए वहाँ पे। जब हमें पता चला कि वहाँ पे 500 किलो बम दहशतगर्दों ने पहले से इस स्टेडियम में रखा हुआ था, जिस तरीके से वहाँ पे लखपास पे एक वाक़या सानिया हुआ, इसी तरीके से यहाँ पर भी एक बहुत बड़ा दहशतगर्दों की मनसूबाबंदी थी, वाक़या रूनमा होने वाला था, जो हमारी लॉ एनफोर्सिंग इदारों ने उसको नाकाम बना दिया। हम जमहूरी लोग हैं। हुकूमत बलूचिस्तान की तरक्की, वज़ीर आला बलूचिस्तान एक सूबे की तरक्की, खुशहाली, अमन के लिए कोशिश कर रहे हैं। हम तमाम जमहूरी कुव्वतों से बात करने के लिए तैयार हैं। CM के साथ जो बैक डोर से जो बातचीत सरदार अख्तर ने की है, हम पर्दा रखते हैं। फिर भी अगर उसका हम पर्दा उठा दें तो इस सूबे में फिर मुंह दिखाने के काबिल नहीं होंगे। अख्तर मेंगल वो शख्स थे कि यहाँ पे एक वक्त में मुस्लिम लीग के नवाज शरीफ की गाड़ी चलाते रहे, ड्राइविंग करते रहे, तालियां बजाते रहे, 15 अरब रुपए बलूचिस्तान की तरक्की के नाम पे लेके जेब में डाले, फिर जाकर दुबई में बैठ गए। बलोच इलाकों में उनकी तरफ से कोई तरक्याती काम नहीं हुए, न CM की हैसियत से किया, न MNA की हैसियत से की। न दहशत गर्दों से डरते हैं,
نہ گھبراتے ہیں. سرفراز خان بگٹی بلوچستان کی خوشحالی کے لیے، پاکستان کی خوشحالی کے لیے آج جو کام کر رہا ہے وہ اسی کو چپ رہا ہے. ہم بلوچ قوم کو، بلوچستان میں رہنے والے بلوچستانیوں کو قلم دینا چاہتے ہیں. مہرنگ تو دہشت گردوں کو سپورٹ کر رہی ہے، ان کی ایک وائس بنی ہوئی ہے یہاں بھی بیرون ملک بھی. باہر ممالک وہ کس لیے جاتے ہیں BYC؟ وہاں جا کے پاکستان کے خلاف، پاکستان کے امیج کو خراب کرنے کے لیے وہ لوگ جاتے ہیں. موجودہ حکومت جس طریقے سے، جتنی عزت و احترام سے ہم نے اختر مینگل صاحب کو انگیج کیا، آج تک کسی نے نہیں کیا. ہماری خواتین، ہماری بہنیں احترام کے ساتھ وہاں گئی. کہاں ہے بلوچی روایات؟ ان خواتین کا احترام کہاں ہے؟ کون سی پولیٹیکل پارٹی، کون سا بلوچ لیڈرشپ اس کے پاس نہیں گیا؟ اگر آپ نے سیاست کرنی ہے تو ان چیزوں پہ اب سیاست نہیں ہو سکتا. ایک لائن کھینچی گئی ہے کہ زیرو ٹولرنس فار ٹیررزم، جو ہے وہ مخالفت کی ہے، مذمت کی ہے، ڈٹ کے کھڑے ہوئے دہشت گردی کے خلاف. آج بلوچستان میں جو بھی ملیٹنٹ آرگنائزیشن ہے، جو بھی دہشت گردی ہے، میں اس کے خلاف کھڑا ہوں اور کھڑا رہوں گا. پورے پاکستان میں جو دہشت گردی ہے اس کے خلاف ہے اور میں کھڑا رہوں گا. تو ہم مذمت کرتے ہیں اس طرح کی چیزیں، اس طرح کی ہرزہ سرائی، اس طرح کا زبان ہماری روایات میں شامل نہیں ہے. ہم پھر بھی ادب و احترام سے اختر جان مینگل صاحب کو یہ کہتے ہیں کہ آپ اپنی سیاست کریں، پرفارمنس کی بنیاد پہ کریں، ایک جمہوری سیاست کریں، وہ آپ کا حق ہے. آپ جمہوری احتجاج کریں، وہ آپ کا حق ہے، آپ نے جتنے دن بھی کرنا ہے. لیکن اس طریقوں سے حکومت کو بلیک میل کرنا، یہ حکومت بلیک میل نہیں ہوگی. ان چیزوں سے گورنمنٹ اپنی ریٹ اسٹیبلش کرے گی ہر صورت میں، تاکہ امن و امان حکومت کی ذمہ داری ہے. اور حکومت انشاءاللہ بلوچستان کے لوگوں کو ہم یہ انشور کراتے ہیں کہ انشاءاللہ ہم امن و امان قائم رکھیں گے، اور جتنے بھی روڈز ہیں جو بلاک ہوتے ہیں وہ ہم کھولیں گے اور بلوچستان میں امن و امان بحال. جب سے یہ اختر مینگل صاحب نے یہاں پہ دھرنا بٹھایا ہے اپنی سیاسی ساکھ کو بچانے کے لیے، اور مہرنگ جو ایک پولیٹیکل ونگ ہے جو دہشت گردوں کو سپورٹ کر رہی ہے، یہ اب ایک اوپن سیکرٹ ہے، اس کے ریلیز کے لیے اختر مینگل صاحب اس پلیٹ فارم سے، اس دھرنے کے پلیٹ فارم سے وہ جو زبان استعمال کر رہا ہے وہ نہ بلوچی روایات ہے، نہ وہ پشتون روایات ہے، نہ وہ پھر سیاسی یا ایک جمہوری پولیٹیکل پارٹی ہے، نہ وہ اس طرح کی زبان اختر جان مینگل صاحب کو زیب دیتی ہے. اختر مینگل صاحب بھوکلاہٹ کا شکار ہو گئے. آپ جس طریقے سے اپنی سیاسی ساکھ کو بچانا چاہتے ہیں، بلوچستان کے لوگ اب جان گئے ہیں کہ آپ جو ملیٹنٹ آرگنائزیشن ہے ان کی سپورٹ کا سہارا لے کے بلوچ ماسز کو خوش کریں گے. بلوچ اب جاگ اٹھی ہے، بلوچ کو اب پتا ہے کہ کون میرے خیر خواہ ہے اور کون میرے خیر خواہ نہیں ہے. اور پولیٹیکل جتنے بھی لیڈرز ہیں ان کے لیے تو ہتھکڑیاں جو ہے وہ زیور ہوتی ہے. آج اپنے آپ کو ایک بڑا سردار کہنے والا، بڑا جمہوریت پسند کہنے والا، آج آپ ہتھکڑیوں سے ڈرتے ہیں. آپ نے خود 3 ڈیمانڈ ہمارے سامنے رکھے کہ یا آپ مہرنگ کو ریلیز کریں، یا پھر ہمیں کوئٹہ آنے دیں، یا پھر ہمیں ہتھکڑیاں پہنائیں. جب ہم آپ کو ہتھکڑیاں پہنانے گئے تو آپ نے وہاں پہ انکار کر دیا. جب آپ نے روڈ بند کر دی، 3 MPO کا لیٹر آپ کے بیٹے کو دکھا کے آپ نے 10 منٹ میں روڈ بند کر لی.